अस्सलाम वालेकुम, सुबह खैर एंड वेरी गुड मॉर्निंग टू एवरीवन। उम्मीद है नाज़रीन आप सब खैरियत से हैं, ठीक ठाक हैं। आप सबको वंस अगेन खुश आमदीद K2 साहर मिशी खान के साथ में। और मैं आपके साथ होती हूँ बुध जुमेरात जुमे वाले दिन। और 4 दिन के बाद नाज़रीन ये जो पिछले 4 दिन गुजरे और जो गुजर रहे होते हैं पिछले जो 2-4 महीने से, इतना मैं कभी कभी कहती हूँ कि जब मैं व्हेन आई लुक बैक कि इतनी सारी चीज़ें करनी पड़ती हैं और कर जाता है इंसान, और फिर सोचता है यार मैं दोबारा अगर करूँ, मुझे दोबारा चांस मिले तो नहीं। फिर आपकी हिम्मत जो है थोड़ी सी हो जाती है, फिर टिल द नेक्स्ट टाइम कि आपके अंदर वो एड्रेनलिन हो और फिर एकदम से आप उस फ्रेम ऑफ माइंड में हो तो आप दोबारा से करते हैं। सो कराची जाना हुआ मेरा अभी मम्मी से मिलने के लिए। सो बड़ा एक क्विक सी ट्रिप होती है, लेकिन जो सबसे जाना आना नहीं होता जितना एयरपोर्ट जाना। और आपको पता है इस्लामाबाद का एयरपोर्ट इतना कोई दूर कर दिया है कि जाते जाते लगता है कि आप लाहौर पहुंच जाएंगे। वहाँ जाके फिर एयरपोर्ट पे जाना, फिर सामान, फिर वहाँ पे जहाज़ से वहाँ से उतरना, फिर वहाँ से एयरपोर्ट, और फिर वहाँ से लगता है कि पता नहीं आप जो है किंजर झील पहुँच जाएंगे। सो ये जो सफ़र होता है ना इंग्लिश उर्दू दोनों का जो है काफ़ी टेंशन वाला होता है कि जब आप सफ़र पे निकलते हैं तो आपको लगता है कि बस एंजॉयमेंट होगी, लेकिन जो आने जाए सफ़र का जो शुरुआत और एंड होता है उसमें जो थकावट होती है ना, वो दैट इज़ माइंड ब्लोइंग मैं कहूँगी। सो एक क्विक सी वर्ल्ड विंड किस्म की ट्रिप थी मेरी मम्मी से मिलने के लिए। तो सबसे पहले क्योंकि अब उनका नाम मैंने लिया तो अस्सलाम वालेकुम मामा, क्या हाल है आपके? ठीक ठाक हैं आप? खैरियत से हैं? और उनके साथ जो उनकी साथ में होते हैं 2 लोग, एक शीतल होती हैं इस टाइम पे और रात में होती हैं संगीता। सो उन दोनों को भी मेरा ख़ास सलाम, और दारवजन और बारवजन को मेरा ख़ास सलाम। एंड थैंक यू सो मच दारवजन का, मम्मी का, और शीतल का, संगीता का, और सबका जितने लोगों से मेरी गाए बगाए छोटी छोटी मुलाकात हुई। और बहुत जल्दी से ट्रिप पता ही नहीं चला, अभी लग रहा था अभी जाऊँगी बैठूँगी उठूँगी, और एकदम से सुबह की फ़्लाइट थी और कल वापसी हुई और आज शो करना था। सो टाइम जो है वो बड़ी जल्दी जल्दी गुजर रहा है। सो वंस अगेन आप सबको खुश आमदीद। कॉल आप कर सकते हैं 051-410-2357 पे। उसके अलावा सबसे पहले आज का सवाल आपको बता दूं कि गुलकारा नाजिया हसन के पहले म्यूजिक एल्बम का नाम बताएं। 3 ऑप्शंस हैं, बूम बूम, डिस्को दीवाने, या फिर यंग तरंग। ये सारे जो है एल्बम्स मेरे पास जो है कैसेट पे भी हैं और ऑब्वियसली मेरे पास सीडीज़ भी इसके हैं। सो आप जवाब दे सकते हैं 051-410-2357 पे। आज हमारे साथ जो मेहमान हैं वो है नबीला खालिद साहिबा, जो कि एजुकेशनिस्ट हैं, प्रिंसिपल हैं क्लस्टर गवर्नर बीकन हाउस स्कूल सिस्टम, और अहमद फैज़ान हैं जो कि होस्ट मॉडल एंकर पर्सन है। और आज आपको फालतू प्यार हसन रहीम एंड नताशा का एक खूबसूरत, ये न्यू एज सिंगर्स हैं। हसन रहीम इज़ वन ऑफ माई फेवरेट। अभी आपने इनके 2-3 गाने जो है मेरे शो पे भी चलते हैं। और उसके अलावा आज जो है जो ये सवाल है इसकी खूबसूरत सी शोरील भी होगी। तो खूब सारा पावर पैक्ड शो होता है, तो कोशिश होती है कि आपको एंटरटेनमेंट के साथ साथ इंफोटेनमेंट के साथ साथ इंफॉर्मेशन और थोड़ी सी गपशप भी लगाई जाए। कुकिंग भी होती है। और बाहर का नाज़रीन कल इतनी कोई प्यारी बारिश एकदम से शुरू हो गई जो कि वेदर में नहीं थी। अब वेदर रिपोर्ट भी जब आती है ना तो इंसान को होता है जो ये कह रहे हैं उसके उल्टा होगा बिल्कुल। तो उसके बाद थोड़ी सी खुनकी हो गई है। राइट नाउ इट्स वेरी प्लेजेंट। और अब प्लेजेंट होते होते फिर आप देखिएगा कि एकदम से कोट्स और जैकेट्स और मफलर और हैट्स और सब कुछ हो जाएगा। अब इस सख्त ठिठरने वाली इस दफ़ा सर्दी है। तो इसलिए बी प्रिपेयर्ड, आपको पहले से तैयारी कर लेनी चाहिए, क्योंकि इस दफ़ा की सर्दियाँ चाहे कम दिनों के लिए होंगी लेकिन होंगी बहुत शदीद। सो उसके अंदर आपका एक तो विटामिन सी लेना बहुत ज़रूरी है, दूसरा ये कि अपने आप को गर्म स्पेशली सॉक्स पहने, और आपने मफलर जो है दैट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, और कैप, कान ठंडे नहीं होने चाहिए। सो आज आप कॉल कर सकते हैं 051-410-2357 पे। और जो सोशल मीडिया है उस पर आप मिशी खान ऑफिशियल 2 पे जा सकते हैं। ऑन इंस्टाग्राम मिशी खान ऑफिशियली मेरा यूट्यूब का चैनल है, उसको सब्सक्राइब कर लें। मिशी खान ऑफिशियली है ऑन टिकटॉक, और ट्विटर के ऊपर है मिशी खान @मिशीलिशियस। एंड इस शो का प्यारा सा जो पेज है दैट इज़ द मिशी खान शो ऑन फेसबुक। और K2 TV ऑफिशियल इज़ हमारा जो ऑफिशियल चैनल है ऑन यूट्यूब, उसको भी आप सब्सक्राइब कर लें। और मिशी खान सॉरी माफ़ कीजिएगा, सेल्फ अब्जॉर्ब्ड हो गई हूँ मैं। तो वापस आते हैं K2 TV ऑफिशियल ऑन इंस्टाग्राम। आपको मैंने बताया पहले भी,
اس کو آپ فالو کر لیں پیج کو, اور ٹویٹر کے اوپر بھی K2 TV کو آپ فالو کر لیں, تو اس میں آپ کو لیٹسٹ جتنی بھی ہماری اور جو ہمارے چینلز ہیں ABT نیٹ ورک کے, جس میں K2 ہے, ABT خیبر ہے, ABT خیبر نیوز ہے, اور اس کے علاوہ ویب چینلز ہیں, وہ آپ کو ساری ڈیٹیلز پتہ لگیں گی. سو آپ کو گائے بگائے میں جو ہے بتاتی رہتی ہوں. سو آج کا ناظرین ڈریس چیک کر لیں, یہ میں نے ایک جیکٹ خریدی تھی ٹیسلز والی, اور اس کو میں نے مکس اینڈ میچ کیا ہے گرے اینڈ بلیک کے ساتھ. گرے میری ایک شرٹ تھی اس کے ساتھ, لیکن اس کے ساتھ کیونکہ اتنا پیارا کام ہوا ہے تو اس کے اوپر آپ گولڈن ایئر رنگس پہن لیں. ایوننگ میں بھی آپ یہ پہن سکتے ہیں, سردیاں آ رہی ہیں تو سردیوں میں آپ کسی ویڈنگ پہ بھی یہ پہن سکتے ہیں. کس نے کہا ہے کہ آپ لوگ جو ہے وہ لمبے لمبے کام والے وہ جو ٹریل چل رہی ہوتی ہے, پھر لوگوں سے اس میں چلا نہیں جاتا خواتین سے, وہ ہیلز جو ہے وہ چھوٹی ہوتی ہیں اور پیچھے سے وہ کارپیٹ کے اوپر آنا, پھر کوئی اوپر پیر رکھ دیتا ہے. تو کپڑے شادیوں پہ ایسے پہنے چلیں. دلہن کا تو سمجھ آتی ہے کہ دلہن ہے, دلہن سے زیادہ تیار ہو کے جب سسٹرز اور خالائیں اور اماں جو ہیں وہ بہت زیادہ تیار ہوتی ہیں, تو مجھے لگتا ہے کہ جو مین فوکس ہے دلہن سے وہ ہٹ جاتا ہے. تو جس کا دن ہوتا ہے نا, دلہن کا دن ہوتا ہے, تو اس کے علاوہ باقیوں نے بھی دلہن سے زیادہ کام والے کپڑے پہنے ہوتے ہیں. تو تھوڑے سے کام پہ کم کریں, کام اتنا زیادہ دلہن کا ہی ہونا چاہیے تاکہ وہ مین فوکس رہے اس دن کا, بنسبت جو ہے باقی لوگ, اور پھر بچے بھی چل رہے ہوتے ہیں بیچ میں, وہ کباب بھی گر رہا ہوتا ہے, تو اس لیے کوشش کیا کریں کہ کمفرٹیبل کپڑے پہنا کریں. اور ناظرین آج کے میرے جو شوز ہیں یہ میں کراچی سے لائی ہوں اپنے شوز, یہ میرے ایک سوٹ کیس میں سے نکلے. شوز اچھے پہننے چاہیے, یہ دیکھیں یہ شوز جو ہے نا, شوز کی کلیکشن اچھی ہو, اس کے علاوہ آپ کچھ بھی پہنے نا, شلوار قمیض کوئی بھی, شوز اچھے ہونے چاہیے اور کمفرٹیبل ہونے چاہیے. سو ناظرین کل میں اپنے بالوں کا آپ کو صحیح ڈیمو دوں گی, کیونکہ یہ ہائی لائٹس ہو چکی ہیں اس میں, اور اس کو آئرن کر کے اس کا اب سردیاں ہو رہی ہیں نا, تو اب فریزینس نہیں ہوگی, تو اس لیے اب آپ کو صحیح ہیئر اسٹائل جو ہے نا. اینڈ تھینک یو ٹو رائلی سیلون کی جو عائشہ ہیں اور ان کا جو سٹاف ہے ان چکلالہ اسکیم 3, انہوں نے بہت زبردست میری نیلز اینڈ ہیئر ہائی لائٹس کی ہیں, بہت زبردست 3 شیڈز میں کی ہیں, اور بہت شکریہ ان کا. اور کٹ بھی دیا ہے, تو کل کٹ میرے ایک ہی لینتھ کے بال ہو گئے تھے, ادھر سے بالکل وہ جوڑے بنا ابھی بھی میں نے بنایا ہوا, لیکن ابھی جو ہے نا وہ تھوڑا سا نارمل جوڑا ہے, کھینچ کے نہیں بنایا ہوا. ایک ہمارے ساتھ کالر ہیں, ان سے بات کر لیتے ہیں. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام, آپ کی کیا حال ہے؟ وعلیکم السلام, کون بول رہی ہیں؟ میں زبیدہ بات کر رہی ہوں لاہور سے. اجالا زبیدہ بات کر رہی ہیں فرام لاہور. کیسی ہیں زبیدہ؟ جی آپ کی میں ٹھیک, آپ سنائیں کیسی ہیں؟ بس شکر الحمدللہ, آپ سنائیں کیسی ہیں, کیا کہنا چاہیں گی؟ ہاں جی ٹھیک, شکر اللہ کا. جی جی کیا کہنا چاہیں گی زبیدہ؟ میں نے ابھی آپ سے فرمائش کی تھی, 4 گوشت تو میں نے بنا لیا تھا, کوفتے آپ کو کہا تھا. او ہاں کوفتے, ہاں کوفتے کہے تھے آپ نے زبیدہ, ہاں جی, بناؤں گی اور انشاءاللہ. میرے میاں نے ملائی بوٹی بھی کہا تھا آپ کو, ہم نے 2 دفعہ کال کی تھی آپ کو. ملائی بوٹی بھی کہی تھی. جی ٹھیک ہے, کوفتے کر لیتے ہیں, ایک چیز کرتے ہیں پھر ایک چیز اگلی دفعہ میں ڈال دیتے ہیں. چلو ٹھیک ہے, آپ کی ٹھیک ہے نا, مہربانی. تو ٹھیک آپ ہے کے لیے کی, انشاءاللہ کوفتے کل نہیں تو پرسوں, ٹھیک کل ہے نہیں آپ تو کی, اللہ پرسوں حافظ. انشاءاللہ. ٹھیک ہے نا, اللہ حافظ. اچھا سہر جی ٹھیک ہے اللہ آپ حافظ. ایک سیکنڈ, گلوکارہ جو نازیہ حسن ہے ان کا پہلا میوزک البم کون سا تھا زبیدہ؟ بوم بوم تھا, ڈسکو دیوانے, ینگ ینگ ترنگ؟ چلو انہوں نے کہا پتلی گلی سے نکل لو بھائی, نہیں دوں گی میں آنسر اس چیز کا. اب آ جاتے ناظرین اپنے کوکنگ کی سائڈ پہ. اچھا یہ یہاں پہ بیچارہ کیا کر رہا ہے جو نظر ہی نہیں آئے گا, ایتھے رکھ. مجھے ناظرین کلٹرڈ چیزوں کا بہت شوق ہے. لوگ کہتے ہیں نا منیملسٹک ہونا چاہیے, کہ بس ایک ٹیبل ہو, اس کے بعد لمبا گیپ ہو اور پھر ایک صوفہ پڑا ہو. نہیں, ایسا نہیں ہو سکتا, میرے ساتھ ایسا نہیں ہو سکتا. میری جگہ پہ آپ گھسیں گے تو آپ کو ہر چیز دیکھیں. جو مہمان آئے وہ اگر 2 منٹ انتظار کرے تو وہ بور ہو کے بالکل بے ہوش ہو جائے کہ یار ایک تصویر لگی ہوئی ہے اور ایک گلدان پڑا ہوا ہے. اس کے لیے انٹرسٹ ہونا چاہیے کہ وہ اگر ویٹ کر رہا ہے تو اس کے پاس انٹرسٹ ہو, وہ بور نہ ہو, کہ وہ اس کے پاس کتابیں بھی پڑھی ہوں, اس کے پاس گلدان بھی ہو, چیزیں ہوں, بکس پڑھی ہوئی ہوں,
लिटिल बिट ऑफ क्लटर. आई एम अ क्लटर कलेक्टर नाज़रीन, क्या करूँ मैं, मुझे क्लटर जमा करने का बहुत शौक़ है. ये भी एक शौक़ होता है, ऐसा नहीं है कि नहीं आप जी ये शौक़. वो जिस तरह मेरी एक कज़न है, वो मेरी दूसरी कज़न को कहती क्या तुमने चीज़ें बहुत जमा की हुई हैं, कम करो इनको. क्यों कम करो, आप किसी, और प्लीज़ आप किसी के घर जाते हैं ना तो उनको ये ना कहा करे तुम ये ख़त्म करो, तुम ये सोफ़ा यहाँ से हटाओ, तुमने चीज़ें बहुत जमा की हुई. भाई उनकी टेस्ट है, उनकी जगह है, आप जाके उनसे मिलें. आप उनकी पर्सनल चीज़ों में घुसना शुरू कर देते हैं, ये करो वो करो. ये बात बहुत मुझे नागवार गुजरती है कि आप किसी के घर जाए और उसको इंस्ट्रक्शन देना शुरू करते हैं, ये करो वो करो. एक हमारे साथ कॉलर हैं नाज़रीन, इतने काम वाली ड्रेस के सामने तो कोट है, सॉरी है, इसके ऊपर एक अदद किसने गीला किया है, सारा गीला हुआ है नाज़रीन. somebody did it. ये आप लोग लगाते हैं ना तो आप लोग गीला कर देते हैं, ये देखें. ओके, अब नाज़रीन ये भी साथ लेके जाऊंगी ताकि nobody uses it. एक हमारे साथ कॉलर है. हेलो, अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम, कैसे हो बेटा? मैं ठीक ठाक. शमा फ्रॉम गुजरावाला. कैसी हैं शमा, आप खैरियत से हैं? मैं ठीक हूँ बेटा. मैंने आपसे मिलना है. आप कहाँ से वो प्रोग्राम करते? इस्लामाबाद से? जी जी, इस्लामाबाद से. मैं आपसे मिलने आऊंगी प्लीज. मैं पढ़ी लिखी नहीं हूँ ना, लेकिन मैंने आपसे मिलना है ना. जी जी, जरूर जरूर मिलें आके, जरूर, मोस्ट तो वेलकम. कैसे मिलने आऊँ मुझे बताओ ना. मुझे अपना नंबर कैसे दोगे? मैम नंबर बड़ा मुश्किल है, वो पिछली दफ़ा मेरा नंबर दिया था लेडी को, वो कुछ और ही हो गया मसला. तो फिर मैं कैसे आपसे मिलने आऊंगी प्लीज? आप चैनल पे फ़ोन करें, यहाँ पे हमारे PABX है, पूरा सिस्टम है. आप यहाँ पे आए, ज़रूर मिलें, इंशाल्लाह मैं मिलूंगी आपसे. यहाँ पे आ जाऊँ? ये टीवी पे हैं? टीवी पे नहीं आ जाए, ये तो प्रोग्राम हमारा हो रहा है. चैनल पे आप आ सकती हैं मिलने के लिए. लेकिन मैं तो दोपहर तक पहुँचती हूँ ना, 4 बजे तक पहुँच जाऊंगी. गुजरावाला से आऊंगी ना तो फिर मैं आपसे मिलने आऊंगी. ये नंबर उठाएंगे, इससे बात कर लो. फिर मेरा नंबर आ रहा है. अच्छा मैम, आप किस सिलसिले में मिलना चाहती हैं ये तो बताएं ना पहले. आप मुझे अच्छी लगती है. मैंने आपसे आके बात करनी है ना. प्लीज नहीं मिल सकती हूँ क्या? अच्छा हाँ, बिल्कुल मिल सकती हैं. हजारों सालों से मुझे अरमान है मैं आपसे मिल लो ना. जब आप छोटी थी, ड्रामों में आती थी ना, अच्छा ठीक. तो फिर आप ऐसा करें ना, स्पेशली ना आए जब आपका इस्लामाबाद चक्कर लगे, जब भी आपका चक्कर लगे तब आप आ जाए, बजाय आप स्पेशली आएंगी. मैं वो टीवी स्टेशन आ जाऊँ. टीवी स्टेशन जो है वो खैबर वाला. अच्छा ठीक है, आप पहले हमारी टीम से पता कर लेना आने से पहले. अच्छा ठीक है ना शमा जी? शमा जी चली गई. शमा जी आने से पहले जरूर हमारी टीम से राब्ता करके ना पूछ के आप आना. ये ना हो कि आप ऑल द वे आए तो आपको खामखा इधर जो है छुट्टी हो या बंद हो या कुछ इस तरह के. तो इसलिए हमेशा इन्फॉर्मेशन लेके आइएगा. तो थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया आपके प्यार मोहब्बत का. नाज़रीन यखनी पिलाव बन रहा है आज. उसके लिए 1 किलो चावल जो है वो हमने भिगो दिए थे, धो के अच्छी तरह, ये देख लें आप. और उसके अलावा इसमें कोई ज़्यादा चीज़ें नहीं डलेंगी. इसमें 2 अदद प्याज, 2 टेबलस्पून लहसुन अदरक कुटा हुआ, खड़ा गरम मसाला, काली मिर्च, नमक. और चिकन को हमने क्या किया, खड़ा गरम मसाला डाल के अच्छी तरह बॉईल कर लिया. ठीक है, बॉईल करने के बाद इसकी जो यखनी है वो इधर है. और इसमें 2 टीस्पून के करीब दही डलेंगे और बाकी दही का हम बना लेंगे रायता. तो पिलाव के साथ बनेगा ज़बरदस्त सा रायता, जिसमें आप हरी मिर्च, हरा धनिया, प्याज और साथ में ये खीरा जो है ये ऐड कर सकते हैं. टमाटर इज़ ऑप्शनल, क्योंकि नाज़रीन टमाटर बहुत महंगे हुए हैं. 1 कप मैं डाल रही हूँ इसमें ऑयल का. जो चिकन उबली हुई है इसको हम थोड़ा सा सौते करेंगे, पकाएंगे नहीं. ये पूरा नाज़रीन पूरा हिसाब किताब चल रहा है पूरा. अच्छा ये जो है, ये जो यखनी है इसको मैं बाकी को भी इसमें डाल देती हूँ. ये ले, ये देखें, ये जो चिकन है इसको अब हमने चिकन को हमने अच्छी तरह, और ये जो तेज़ पत्ता है इसको बेशक आप थोड़ा सा निकाल लें. इसका जो टेस्ट है ये आ चुका है, इसको हम बेशक निकाल लेते हैं. कॉल आप कर सकते हैं 051-410-2357 पे. सबसे पहले इसमें जाएगा प्याज, इसमें नाम नहीं, प्याज शामिल कर दिया. और लहसुन, अदरक एंड लहसुन.
लहसन भी कहते हैं। लहसन जो है ना जी, उसका एक और भी टर्म निकलती है, वो पता नहीं, मुझे समझ नहीं आती कि वो क्या है। लहसन, लाना ढम के लहसन। ओके, ये हमने डाल दिया। ये लोग हंस रहे हैं, हंसते रहते हैं, बड़ी खुशी। अच्छा, इसमें थोड़ा सा मैं अब ये साबुत गरम मसाला, एक तेज़ पत्ता, एक दालचीनी, एक बड़ी इलायची, एक छोटी इलायची, 2-3 लौंगे, 2-3 काली मिर्चें, ज़ीरा थोड़ा सा, ये और जायफल और ये जवित्री, दैट्स इट। थोड़ा सा, क्योंकि ऑलरेडी हमने जो यखनी है उसके अंदर इस गरम मसाले का फ्लेवर आ चुका है। तो इसको हमने अब अच्छी तरह कुक करके ये जो चिकन है ये इसमें शामिल कर दे। अच्छा, इसका जो सबसे मेन जो मुझे लगता है मज़ा आता है वो है हरी मिर्चें। हरी मिर्चें आपने ऐड करनी है, डंडी तोड़ के साबुत आपने, क्योंकि यखनी पुलाव या कोई भी पुलाव है उसमें हरी मिर्चों का होना ज़रूरी है नाज़रीन, ज़रूरी। हरी मिर्चें मैं 2 से 3 अदद जो है वो इस तरह रख रही हूँ यहाँ पे, ताकि उसको डाल लें। एक हमारे साथ कॉलर भी हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम, माफ़ कीजिएगा। वालेकुम सलाम। कौन बोल रही हैं? मैं सुगरा बोल रही हूँ। जोरा? हाँ जी जी, सुगरा। सुगरा फ्रॉम कामरा। कैसी है सुगरा जी? माँ जी ठीक, मिश्री खान सुनाओ, आप ठीक हो? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक ठाक। आप सुनाएं, खैरियत से हैं? हाँ हाँ जी ठीक है, कैसी हैं? सब खैरियत है। अच्छा, बहुत शौक है बात करने का, अल्लाह का शुक्र है बात हो गई है। चले, शुक्र है जी, बहुत शुक्रिया बहुत आपका। अच्छी लगी तेरे कपड़े, तेरी बातें। थैंक यू, बहुत शुक्रिया सुगरा जी। पहली दफा कॉल कर रही हैं आप शो में? जी पहली दफा, बहुत टाइम तो देख रही हूँ, मेरा शोर भी देखता है, हम बात। हाँ जी, शोर भी देख रहे हैं आपके? हाँ, मेरा शोर भी देखता है, मेरे बच्चे भी देखते हो, मैं भी देखती हूँ, बहुत अच्छी लगती है। वेरी नाइस, वेरी नाइस, जबरदस्त। अच्छा सुगरा जी, आज के जो यखनी पुलाव है बड़ा आसान सा है, सादा सा, जरूर बनाइएगा। और ये बताएं आज का सवाल कि नाजिया हसन जो गुलकारा थी, उनका पहला जो एल्बम था वो कौन सा था? 3 ऑप्शन है आपके पास, बूम बूम, डिस्को दीवाने या फिर यंग तरंग। नहीं नहीं, ड्रामे शामे में कभी भी नहीं देखे, शौक भी नहीं, बस आपको देखने की शौक है। जो यखनी पुलाव बना रही है बहुत अच्छा लगता है, बेटियां बना सकती हैं, मैं खुद भी बना सकती हूँ। और सब्जी बात तेरी माँ ये पसंद है कि हर बंदे के साथ बात करनी, बच्चों के साथ बच्चों से बोलती हैं, बड़ों से बड़ों, हर बंदे नाल बात अच्छी तरीके से करनी है ना। थैंक यू, शुक्रिया बहुत बहुत। मैं देखती रहनी हूँ कौन से जगह से शो करनी, बस देखने देखने आज मिल गया, शुक्रिया। अच्छा सुगरा जी, आप क्या सबसे अच्छा बनाती हैं घर में? घर में बस वो सब्जी वगैरह भी अच्छी बना सकते हैं, गोश्त भी, चावल भी। अच्छा, और आप कौन सी जबान बोलती हैं? उर्दू। अच्छा, उर्दू के अलावा पंजाबी बोलती हैं? जी जी, पंजाबी। अच्छा, कोई मैडम नूरजहां का कोई पुराना एक लाइन सुना दे गाने की, अगर आपको बुरा ना लगे तो। नहीं, गाना मुझे बात गला खराब हो रहा है, जुकाम हो रहा है। ओके, आवाज मेरा ठीक नहीं। आवाज ठीक नहीं है? चले, अगली दफा फिर मैं सुनूंगी आपसे। मेरी बेटी से बात करो। हाँ, कराएं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल चाल है आपके? क्या नाम है आपका? मेरा नाम इकरा है। क्या है? मैं गाना सुनाऊं आंटी आपको? बेटा टीवी की वॉल्यूम बंद करोगी तो आएगी आवाज मुझे। हरी मिर्चें बताओ, क्या नाम बताएं? इकरा। इकरा। अच्छा इकरा, क्या हालचाल है? सवाल का जवाब देना चाहेंगी इकरा? खाने पकाने का मुझे शौक है, मैं आपसे सीखती रहती हूँ। अच्छा, खाने पकाने। आज का फिर अम्मी को कहना ट्राई करें, रात में रिपीट में 10:30 बजे भी शो आएगा। ठीक है, सही है, इंशाल्लाह। ठीक है, इंशाल्लाह। थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, कामरा इज़ अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बेस फॉर एयरफोर्स। और मुझे याद है कि आज से कोई 20 ईयर्स बैक हम लोगों ने एक सीरियल था जो कि एयरफोर्स का ही था, जिसमें सायरा काज़मी जो थी वो डायरेक्टर थी, वो किसी वजह से शेल्व हो गया था। और उसके बाद शेरदिल बना था जिसमें मैंने काम किया था। तब हम लोग आए थे यहाँ पे कामरा बेस पे, और वहाँ पे शूटिंग थी F-16s के साथ। वो पूरा प्रॉपर था। वो अनफॉर्चुनेटली वो किसी वजह से शेल्फ उस टाइम पे हो गया था। और नलतर भी गए थे हम लोग, वहाँ पे भी एयरफोर्स का बेस है। सो कामरा जो है इज़ फेमस फॉर
द एयर फोर्स बेस, और बड़ा खूबसूरत जगह है। अच्छा जी, ये देख लें हमारे ये जो प्याज, लहसुन, अदरक और हरी मिर्चें ये हो चुकी हैं। अब इसमें हम ये उबली हुई जो चिकन है, इसकी यखनी जो है, जैसा कि मैंने आपसे कहा, रख दी है ताकि इसका यखनी आपने फेंकनी नहीं। अच्छा, बेशक आप यखनी को, क्योंकि अभी सर्दियां आने वाली हैं तो आपके गले में खराश, तो ये जो यखनी है आप थोड़ी सी निकाल के गरम करके इसमें काली मिर्च डाल के छोटे छोटे कप्स में सर्व भी कर सकते हैं। ये थोड़ी सी यखनी पी ताकि गला और आपका सीना साफ़ हो गया, और उसके बाद बाकी जो यखनी है वो आपने यखनी पुलाव में डाल दी। दैट्स अबाउट इट। अब हमने इसमें डालना है नमक, जिसको लोग निमक भी कहते हैं। निमक कम है भाई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसमें मैं 2 टीस्पून नमक डालूंगी, क्योंकि अभी हमने इसमें चावल भी शामिल करने हैं। ऑलवेज रिमेंबर, पुलाव में, बिरयानी में नमक कम हो ना तो बिल्कुल मज़ा किरकिर हो जाता है। आधी टीस्पून काली मिर्च डाल रही हूँ मैं इसमें, और थोड़ा सा इसमें पानी शामिल करेंगे ताकि इसका मसाला जो है जले नहीं। ये आहा आहा आहा, वेरी नाइस। और इस पॉइंट पे मैं इसमें डाल रही हूँ 2 टीस्पून दही के, 2 टीस्पून खाली, 1 and 2। इससे ये होता है फ्लेवर अच्छा आ जाता है। मम्मी को भी बहुत पसंद है, मम्मी इसको देख रही हैं। मम्मी जो है इसको ये नाज़रीन थोड़ी बहुत कुकिंग जो मैं कर रही हूँ ना, ये मम्मी को देख देख के मैंने सीखी है। मम्मी भी अपने स्टाइल में बहुत ज़बरदस्त कुकिंग करती हैं। अच्छा, अब हमने कुछ नहीं करना, अब इसमें हमने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम चावल शामिल कर देने हैं। ये देखें 1 किलो के बराबर चावल है, और एक दाना आपने एक साथ में। कॉलर भी हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन बात कर रही है? मदीहा आबिद। मदीहा, कैसी हैं आप? खैरियत से हैं? मैं ठीक हूँ, आप सुनाएं। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, थैंक यू सो मच। आप सुनाइए। बहुत मजे का पुलाव बना रही हैं आप। अच्छा, थैंक यू, बहुत शुक्रिया आपका। मेरी अम्मी भी देख रही हैं, वो भी सेम ऐसा ही बनाती हैं। अच्छा, चलो ज़बरदस्त यार। थोड़ा बहुत मैं अम्मियों के ग्रुप में आ चुकी हूँ। सही। तो ये बताएं कैसी हैं आप? खैरियत से? मैं अल्लाह का शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। आपकी अम्मी को भी मेरा ख़ास सलाम। अच्छा, ये बताएं मदीहा, आज के सवाल का जवाब देना चाहेंगी आप? जी जी, किसी ने नहीं दिया अभी तक। कोशिश करूंगी। बताएं। सवाल क्या था, मैं जरा भूल गई हूँ। हाँ जी, नाजिया हसन के जो पहले एल्बम है ना, म्यूजिक एल्बम, उसका आपने नाम बताना है। एल्बम नहीं, गाना डिस्को दीवाने। डिस्को दीवाने था आपके ख्याल में? हाँ जी, ठीक है, ओके। तो ये बताएं, आपकी कोई फरमाइश या आपकी वालदा की कोई फरमाइश करना चाहेंगी वो? मैं इस टाइम 41 ईयर ओल्ड हूँ, और मैंने फर्स्ट टाइम कॉल मिलाई है। अच्छा। और अल्हम्दुलिल्लाह फर्स्ट टाइम मिलाई और मिल गई है। चले जी, थैंक यू सो मच। हाँ जी। लकी यू एंड लकी मी। और मुझे बहुत अच्छा लग रहा है आपसे बात करके। मुझे भी यार, बहुत शुक्रिया आपका मदिया। ये मुझे बताएं, कुकिंग तो आप करती होंगी माशाल्लाह ज़बरदस्त। लाहौर से आपका ताल्लुक है, ऐसा हो नहीं सकता आप अच्छी कुकिंग। तो बहुत शौक से हूँ, कर भी लेती हूँ, लेकिन अम्मी को मेरी ज्यादा शौक है। ऐसे अम्मियाँ जो है ना, पता नहीं देगची में 3, 4, 5 चीजें डाल के ढक्कन रख देती है। ऐसा लगता है कि यार इन्होंने पता नहीं क्या बनाया है, इतने मजे का होता है। जी ऐसे ही है, बिल्कुल है ना। हम लोग नाप तोल में लग के तब भी मजा जो है वो मुश्किल से ही आता है। आता है, बिल्कुल जी। बड़ों के टेस्ट की अलग बात है। बिल्कुल बिल्कुल। ये कि आपकी कोई फरमाइश मैं आपके नाम से कल परसों ऐड करती हूँ अपने मेन्यू में। मेरे बेटे को चिकन कढ़ाई बहुत पसंद है, बहुत पसंद है। चिकन कढ़ाई अब्दुर्रहमान मकबूल को। तो आप अच्छी सी चिकन कढ़ाई जो है ना। अच्छा, जरा इस दफा ना जरा डिफरेंट, क्या नाम है उनका? अब्दुर्रहमान मकबूल। अच्छा जी, अब्दुल रहमान। पूरा नाम जो है मेरी स्लेट पे आएगा नहीं, अब्दुल रहमान मकबूल। जी, मकबूल जरूरी है जी। मकबूल, ठीक है ठीक है। मेरी कोशिश होगी, कल नहीं कल कर लेते हैं। चले चिकन कढ़ाई आपके लिए, अब्दुल रहमान मकबूल के लिए, ठीक है ना? ठीक है, थैंक यू सो मच। बहुत बहुत शुक्रिया आपकी प्यारी सी कॉल का। नाज़रीन, मैंने इनसे बात करते करते में हमारी प्यारी सी मदीहा ने कॉल की थी फ्रॉम लाहौर। इसमें मैंने ये देख ले यखनी डाल दी है। अब आपने क्या करना है, इसको दरमियानी आंच करनी, तेज़ नहीं रखनी, दरमियानी रखनी है। अब ये जो है ये बॉयल होगा, ज़ाहिर है,
اس کے بعد جب اس میں پانی بالکل کم رہ جائے گا اس کے بعد ہم توا رکھ کے اس کو گیلا کپڑا لے کے اوپر لگا دیں گے تاکہ اس کی جو سٹیم ہے وہ اسی کے اندر رہے اور یہ جو ہے اچھی طرح دم لگے. پلاؤ, بریانی اور جو زردہ ہے اس کا مین جو جز ہوتا ہے وہ ہوتا ہے دم. دم لگنا بڑا ضروری ہے دونوں طرح کا. آج کل لوگ ویسے دوسرے والے دم بھی کر رہے ہیں. اس لیے ناظرین ایک چیز میں نے لڑکیوں کے لیے بیفور وی گو اینڈ آپ کو زبردست سا سانگ سنانا ہے. اس کا فالتو پیار حسن رحیم ہے نتاشا کا. ایک بات میں نے ضرور کہنی ہے جتنی خواتین حضرات لڑکے لڑکیاں کہ جب بھی آپ کسی فنکشن پہ جاتے ہیں یا کسی پارٹی پہ جاتے ہیں یا کسی ایسی جگہ پہ جاتے ہیں جہاں آپ زیادہ لوگوں کو جانتے نہیں ہیں تو کبھی بھی کسی کے ہاتھ سے آپ نے نہ گلاس پانی کا لینا ہے نہ کولڈ ڈرنک کا گلاس لینا ہے. ہمیشہ خود جا کے لیا کریں. یہ اللہ بخشے میرے فادر نے مجھے کئی سال پہلے جب وہ حیات تھے تب انہوں نے کہا تھا اور یہ بات میرے دماغ میں ایسی کوئی پھنس گئی تھی کہ میں ایئر لائن میں کام کیا, میں نے پوری دنیا میں ہر جگہ پہ کلبز ادھر ادھر جا کے کبھی بھی کسی کے ہاتھ سے میں نے کبھی کوئی پانی کا گلاس یا کبھی کوئی کولڈ ڈرنک کبھی بھی نہیں لی. اس کی وجہ میں آپ کو بتا دوں کہ آج کل ایک نیا ٹرینڈ چلا ہوا ہے کہ آپ کو بلاتے ہیں پارٹی پہ یا آپ کو کسی جگہ پہ کسی گیدرنگ میں اور اس کے اندر کوئی نہ کوئی نشہ آور چیز اس میں اگر کوئی ملا دے. اب مجھے تو پتہ نہیں ہوگا, میں نے لے کے جی فلانے نے یہ لیں جی آپ پئیں, آپ نے پیا اور آپ جو ہے بالکل آپ کے ہوش حواس بالکل ختم ہو جاتے ہیں. اس کے بعد آپ کے ساتھ کیا ہوتا ہے خدا نہ خواستہ آپ کو نہیں یاد رہتا. سو پلیز کوشش کریں کبھی بھی کہیں جائیں, اسپیشلی لڑکیاں جو ہیں ان کو یہ لڑکے جو ہیں آج کل گروپ میں ایسا کر کے کہ کسی لڑکی نے ان کو منع کر دیا کہ بھئی میں نے تم سے دوستی نہیں کرنی تو اس کو ٹریپ کرنے کے لیے یہ حرکتیں ہو رہی ہیں. سو اس لیے آپ لوگ بی کیئرفل آل ینگ گرلز اینڈ خواتین کہ کسی کے ہاتھ سے کسی پارٹی میں کسی جگہ پہ چاہے آپ کا جاننے والے کیوں نہ ان سے اچھا کرٹسی میں آپ پتہ کیا کر سکتے ہیں, آپ نے لیا تھینک یو کیا اور سائڈ پہ رکھ دیا اور اس کو ہاتھ بالکل نہیں لگایا اور اپنی مرضی سے جا کے آپ نے خود سے جو ہے نا چاہے آپ نے سافٹ ڈرنک پینی ہے چاہے چائے پینی ہے چاہے پانی پینا ہے اٹس اپ ٹو یو. سو پلیز بی ویری کیئرفل. یہ آج کل بہت ٹرینڈ چلا ہوا ہے ایک پڑیا کوئی ملا دے آپ کے گلاس میں اور آپ پی کے ٹھاں کر کے کہیں گرے پڑے ہوں, کسی کو کچھ پتہ نہیں چلے گا اور اس کے بعد کے حالات سے وہ کہتے ہیں نا نو یوز کرائنگ اوور اسپلٹ ملک, یعنی گرے ہوئے دودھ کے اوپر آپ کا افسوس کرنا بنتا نہیں ہے. اس سے پہلے سے چکنے رہا کریں. آج کل کے حالات بڑے خراب ہیں, بڑے ویئرڈ وکٹ دماغ ہو گئے ہیں اور لوگوں کے ایک کیا کہتے ہیں شیطانی دماغ جو آج کل زیادہ کام کر رہا ہے. تو اپنی حفاظت خود کریں, اپنے لیے خود سوچا کریں اینڈ بی ویری ویری کیئرفل. آن دس نوٹ لیتے ہیں ایک خوبصورت سا سانگ کا بریک, اس کے بعد جائیں گے بریک پہ. بریک کے بعد ہمارے ساتھ نبیلہ وہ بھی تشریف لا چکے ہیں. سب سے پہلے میں تعارف کرانا چاہوں گی ایجوکیشنسٹ ہیں, پرنسپل ہیں کلسٹر کوونر بیکن ہاؤس اسکول سسٹم, اور آج پڑھائی پہ بچوں کی تربیت پہ اور باقی جو اسکول کی جو ایشوز ہیں آپ بھی کال کر کے پوچھ سکیں گے ان سے. ہمارے ساتھ موجود ہیں بہت ہی پیاری سی نبیلہ خالد صاحبہ. السلام علیکم. Thank you so much. کیسے ہیں آپ؟ Thank you for having me here. موسٹ ویلکم موسٹ ویلکم. آپ سے خوب ساری باتیں ہوں گی اور ویورز جو ہے وہ آپ سے کال کر کے بات بھی کر سکیں گے. Most welcome. بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ. اگلے جو میرے مہمان ہیں ناظرین وہ چند عرصہ پہلے ہمارے پاس آئے تھے اور ہر دفعہ آتے ہیں تو مختلف لک ہوتی ہے ان کی اور ہر دفعہ جو ہے وہ کوئی نہ کوئی نئی چیز جو ہے انوویشن میں لگے رہتے ہیں. سو ہوسٹ ہیں, ماڈل ہیں, اینکر پرسن ہیں, ان سے پوچھیں گے کہ ان دنوں میں کیا نئی تازی ہوئی اور کیا نئی چیز ان کے لائف میں جو ہے وہ انہوں نے کرنے کی کوشش کی. ہمارے ساتھ موجود ہے بہت ہی ٹیلنٹڈ سے احمد فیضان. السلام علیکم احمد. وعلیکم السلام, کیسی ہیں کیسے ہیں آپ؟ اور 5 سال بعد آ کے مجھے واقعی بڑی خوشی ہو رہی ہے نا. شاید میرے میں بہت ساری چینجز آ گئی ہوں لیکن آپ بالکل ویسی کی ویسی ہیں. شکر الحمدللہ یار, کوشش ہے میری بھی. کیسے ہیں آپ؟ بالکل ٹھیک الحمدللہ. آپ کیسے ہیں؟ سب ٹھیک چل رہا ہے؟ بالکل سب شکر الحمدللہ. تو آپ کی ہوسٹنگ اور اینکر کیا کیا کر رہے ہیں آج کل؟ اچھا, یہ میں ویسے اپنے آپ کو بڑا خوش قسمت تصور کرتا ہوں کہ رمضان کے بابرکت مہینے میں مجھے رمضان ٹرانسمیشن کرنے کا موقع ملا. ماشاءاللہ. اور میں آپ کو بتاؤں کہ وہ جو 1 مہینہ تھا, ویسے بھی رمضان کا مہینہ بڑا برکتوں والا ہوتا ہے, لیکن اس میں جو میرا نالج ہے اسلامک ہسٹری سے, اسلامک ریلیشن سے, وہ اتنا گہرا ہو گیا. اور اس کے بعد جو اللہ تعالیٰ نے مجھے پھر نوازا ہے بہت ساری چیزوں میں,
بتانا چاہیے یا نہیں، لیکن ان جنرلی اس کے بہت فوائد مجھے ملے ہیں. مجھے خوش نصیب ہوں میں کہ مجھے وہ رمضان ٹرانسمیشن کرنے کا موقع ملا. آپ دیکھیں کہ پوری آپ روٹین میں جب آپ چلتے ہیں تو آپ کے پاس کبھی ٹائم نہیں ملتا مذہب کے قریب جانے کا، یا آپ روٹین میں ہماری ایسی چیزیں ہو گئی ہیں. لیکن وہ جو موقع ملا ہے مجھے، اس میں کئی چیزیں ایسی جیسے زندگی بہتری کرنے کے لیے بھی مجھے موقع ملا، اور یقیناً جو ہمارا الٹیمیٹ گول ہے آخرت، اس کو سنوارنے کے لیے بھی ہمیں ایک اسٹیپ ایہڈ میں گیا وہاں پہ. تو مجھے بڑی خوشی ہوئی. وہ لیٹسٹ میں نے کیا ہے. اس کے بعد پھر جو آگے ایک جا رہا ہے کرنٹ افیئرس کی طرف. اچھا. ہاں تو وہ کیونکہ ایک چینل ہے جی ٹی وی، اس کے ساتھ منسلک ہوں میں کراچی میں، تو وہ چاہتے ہیں کہ میرا جو پرسنالٹی ہے آپ کرنٹ افیئرس کی طرف جائیں. آپ یہ اب تھوڑا سا رمضان ٹرانسمیشن آپ نے بہت اچھی کی ہے، لیکن ہم چاہتے ہیں کہ اب آپ کو وہاں پہ گروم کریں. تو میں کہا ٹھیک ہے جی، آپ مجھے جس میدان میں اتاریں گے میں تیار ہوں. فی الحال آپ کرنٹ افیئرس کا کر رہے ہیں؟ میں وہاں پہ کر رہا ہوں کرنٹ افیئرس کے ساتھ، ان کے ساتھ منسلک ہوں، انڈر ٹریننگ ہوں، اور کچھ ہی دنوں میں میں ایک پروگرام کرنے لگا ان کے ساتھ. بس کہ کرنٹ افیئرس کے ساتھ ذرا آپ کو اسٹرانگ ہولڈ چاہیے، کیونکہ بات سے بات نکلتی ہے، کاؤنٹر کوسچننگ ہوتی ہے. تو یہ نہ ہونا کہ بیچ میں پھر اس کے بعد گارڈز بھی رکھنے پڑتے ہیں. سیاستدان مجھے پھنسا لیں بعد میں تو پھر میں چپ ہو جاؤں. مطلب یہ کہ پھر آپ سے نا اپوائنٹمنٹ، پھر آپ آئیں گے تو 4-5 گارڈز وارڈز ہوں گے ساتھ. ہوتا ہے نا. یہاں نہیں آنے دیتے مجھے پتا ہے گارڈز کو، یہاں پہ کہتے ہیں کہ آپ اکیلے ہی جائیں. اب دیکھیں ہم لوگ تو بیچارے ایسا کام ہی نہیں کرتے کہ گارڈز کی ضرورت پڑے. میرے خیال سے سب سے بڑا گارڈ تو اوپر اللہ تعالیٰ کی ذات ہے. صحیح بات. جتنے مرضی گارڈ رکھ لیں کوئی سب. ویلکم آن دا شو. آئی ایم سو گلیڈ کہ آپ ماشاءاللہ آر ڈوئنگ سو ویل. بہت شکریہ. بہت شکریہ. میم ہمارے ساتھ میم نبیلہ خالد صاحبہ جو کہ ایجوکیشنسٹ ہیں، پرنسپل ہیں کلسٹر گورنر بیکن ہاؤس اسکول سسٹم. اچھا یہ وہی بیکن ہاؤس ہے جو ادر جو ہے اسی کا، اس میں ہمیشہ نام ذرا ڈفرینٹ ہوتے ہیں ہر میرے خیال میں ہر جگہ کے جو ہاں جی کیمپسز کے تھوڑے سے نام، لیکن بیسکلی چین بیکن ہاؤس اسکول سسٹم کی ہی ہے. تو یہ کس جگہ پہ ہے؟ جی یہ پشاور روڈ پہ راولپنڈی پہ. ہاں جی. اچھا تو you've always been into education. جی I also I think I will second him کہ I find myself کہ میں بہت ہی خوش قسمت ہوں کہ اس ایجوکیشنل سیکٹر میں آئی، بیکاز it's been 30 years that I have been in education and اس میں ڈفرینٹ رولز میں رہی اور بہت سیکھا، بہت لرننگ کی، اور میرے خیال میں پڑھانے سے زیادہ اور ایڈمنسٹریشن اور پھر ٹیچر ٹریننگ میں بھی رہی اور کریکولم ڈیولپمنٹ میں بھی رہی. تو اس ساری جرنی میں جتنی میری لرننگ ہوئی اور the person that I am today is because of the journey that I went through. بالکل. تو بہت انجوائے کیا، بہت پیشنیٹ ہوں because I really am happy کہ I'm here اور I can share my views about education. تو کتنا آپ کو اس اسکول کے ساتھ being a principal کتنا عرصہ ہو گیا؟ اس اسکول کے ساتھ تو 4 years، اس برانچ کے ساتھ 4 years ہیں، بیکاز بیکن ہاؤس اسکول سسٹم کی بہت ڈفرینٹ برانچز میں نے کام کیا ہے آل اوور پاکستان ان ڈفرینٹ پروونسز، اور دس از مائی 6th-7th برانچ جس کو میں ہیڈ کر رہی ہوں. کتنا مشکل ہوتا ہے نا، اتنے سارے جو ہے سیکشنز ہوتے ہیں اسکول میں، ان کو مینیج کرنا، پھر کوئی نہ کوئی روز کی ٹیچرز کی اسٹوڈنٹس کی پرابلمس. It's I think a team work. It's a whole. ایک تو بیکن ہاؤس اسکول سسٹم ایسے ہی ایک آرگنائزیشن، ایک کلچر، ایک وے آف لائف ہے، اور اس میں یہ ہے کہ it's the whole team that works together. Everyone puts in their جو بھی ان کا پارٹ ہوتا ہے وہ پلے کرتے ہیں، اور پھر it's a team work. اکیلے ایک انسان کچھ بھی نہیں کر سکتا. جب تک آپ کی ٹیم میں کلیبریشن نہ ہو، آپ کی ٹیم میں یونٹی نہ ہو، آپ کا ایک ویژن نہ ہو، ایک فوکس نہ ہو کہ ہم نے اسکول کو، ہم نے اپنے بچوں کو کن نارمز میں، کن ویلیوز پہ لے کے چلنا ہے، کس ڈائریکشن میں لے کے جانا ہے، اور ایک ویژن کے ساتھ لے کے چلنا ہے. اور ویژن جب ایک ہوتا ہے پوری ٹیم کا تو میجک ہیپنس. That's wonderful. So میرا ایک کوشچن ہوگا، لیکن وہ میں ذرا ٹھہر کے پوچھوں گی. لیکن میں کیونکہ میں سمجھتی ہوں کہ بیچارے بچوں کے میں نے دیکھا کمر جو ہے نا وہ بالکل جھک گئی ہے کہ اتنی کتابیں ہوتی ہیں، وہ جو بیگز ہوتے ہیں اس میں. کوشچن میرا یہ تھا کہ ایک سبجیکٹ ہے، فرض کریں انگلش لٹریچر ہے، اس میں ایک اتنی موٹی کتاب ہے جو کہ 18,000 روپے کی ہے، جسٹ اس طرح کی 4 اور کتابیں ہیں کہ چاروں ایک ہی سبجیکٹ میں چاروں پڑھنی ضروری ہیں. ایک بک سے نہیں کام ہو سکتا. لیکن بیسکلی جو ہمارا کریکولم اور ہمارا سسٹم ہے وہ ریسورس بیسڈ ہے. ہماری جو ہوتی ہیں کہ ظاہر ہے ہم ایک ریسورس بک پیک بچوں کو پرسکرائب کرتے ہیں، ہم کہتے ہیں کہ آپ نے بک پیک بائی کرنا ہے، بٹ جو ہمارے ٹارگیٹس کی لرننگ ہے اور ٹیچنگ ہے، پروسیس ہے،
وہ بہت وائڈ ہوتا ہے, دیٹ از بیونڈ دیٹ بک. فار ایگزامپل اگر میں ایک چھوٹی سی مثال آپ کو دیتی ہوں کہ آپ نے ریڈنگ اینڈ رائٹنگ ایک بچے کی امپروو کرنی ہے, تو وی ڈونٹ فوکس آن ون بک جس پہ سے اس کی ریڈنگ اور رائٹنگ امپروو ہوگی. دا چائلڈ ان اے ایئر گوز تھرو مے بی 100,000 بکس کہ وہ ڈفرینٹ, اور ان کی ان سین اسائنمنٹس اور اسیسمنٹس ہوتی ہیں. سو اٹس ناٹ, وی آر ناٹ فوکسڈ آن ون بک, وی ہیو ٹارگیٹس ان آر کریکولم, اور اس کا ریسورس ہوتا ہے. اب جو آپ کہہ رہی ہیں کہ اتنی ایکسپینسو یس بکس ہیں, اور جو بھی ریسورسز ہیں, جو ایجوکیشن کی جو پرائز جو پیرنٹس کو یہ ایک بہت ہیوی برڈن لگ رہا ہے, وچ از ٹرو, وچ از آئی ایگری ود اٹ. آئی فیل کہ مطلب ایک بچے کا فی ایک سیمسٹر کی, پھر اس کے بعد اس کی کتابیں, پھر اس کے بعد اس کی ایکسٹرا کریکولر, کمپیوٹر بھی ہے, فلانا بھی ہے, یوں بھی ہے, وہ بھی ہے. آل اوور دا ورلڈ جو کنٹریز ویلفیئر اسٹیٹس ہیں, ظاہر ہے ان میں تو ایجوکیشن فری ہے, بٹ ہماری ویسی اسٹیٹ ہے نہیں. اور ہماری جو ایجوکیشن ہے اس میں ظاہر ہے جو کوالٹی ایجوکیشن ہوتی ہے, اس کے جتنے بھی ہمارے ریسورسز جو ہم کلاسز میں یوز کرتے ہیں, جو پرائیویٹ اسکولز میں جو ایئر کنڈیشن کلاس رومز ہیں, جو ان کو ریسورسز اور فیسلٹیز دی جاتی ہیں, دے آر ایکسپینسو دے ایٹ ٹائمس. لیکن اٹس ناٹ این ایلیٹ اسکول, اٹس اپروچیبل, اٹس ناٹ لائک دیٹ کہ normal middle class people can't educate their children there. It's there, but the price جو hike ہے وہ تو میرے خیال میں اب it's not only books, it's everywhere, it's all over the world. اور پوسٹ کووڈ تو ہمارے سینیریو بہت کنٹریز کا بہت چینج ہو گیا, بہت چینج. اوکے, اس کے اوپر بھی ضرور بات کریں گے. ناظرین, آپ کا کوئی سوال ہو, آج ایجوکیشن کے اوپر بات ہو رہی ہے, بہت سارے لوگ بچوں کے حوالے سے بہت پریشان رہتے ہیں, تو آپ کال کر سکتے ہیں 051-410-2357 پہ. آج کا سوال ہے کہ گلوکارہ نازیہ حسن کے پہلے میوزک البم کا نام آپ نے بتانا ہے, ینگ ترنگ, ڈسکو دیوانے, یا پھر بوم بوم. میں نے الٹا بول دیا, اوپر 1 2 3 جو ہے. ایک کالر بھی ہمارے ساتھ, آپ دونوں کی اجازت سے. ہیلو, السلام علیکم. ہیلو, السلام علیکم عروسہ, آپ کیسی ہیں؟ میں ٹھیک ٹھاک جی. کون بول رہی ہیں؟ کہ آپ کو میں نے بہت عرصے سے کانٹیکٹ کیا ہے جی, موبائل نمبر وغیرہ آپ کا کوشش کی ہے لینے کی تاکہ میں آپ سے بات کر سکوں. میں آپ کی بیسٹ فرینڈ تھی, اور اب تو وہ مجھے بھول چکی ہوں گی, 5-6 سال سے نہیں ملی. اچھا, تو آئی لائک ہر ریئلی ویری مچ, اور بہت زیادہ سویٹ ہے وہ, اور آپ بھی ان کی مدر کی طرح سویٹ ہیں. اچھا, یہ بتائیں اگر مجھے آپ سے ملنا ہو کبھی جسٹ ٹو سی یو, تو کیسے میں مل سکتی ہوں؟ سوری, آپ کی آواز بالکل کٹ گئی تھی, ذرا پیچھے آتے ہیں. ڈیئر, میں یہ کہہ رہی تھی کہ آپ کی جو مدر ہے نا, ان سے کی میں بہت قریبی فرینڈ تھی. میں اکثر ممی کی فرینڈ تھی آپ؟ آپ کی مدر. ممی ابھی کیونکہ سن رہی ہیں رکشندہ جی. کہہ رہی ہوں آپ کا ڈیئر ایک یونیک سٹائل ہے. یہ نہ سمجھیے گا کہ آپ اتنے عرصے سے یہاں پہ ہیں, اور آپ کا ایک یونیک سٹائل ہے جو کسی سے بھی نہیں ملتا, اور آپ کا دی بیسٹ سٹائل ہے ماشاءاللہ بننے کا, اور جو صبح میں جو سارا آپ کرتی ہیں. تو میں تو صرف اور صرف آپ کی وجہ سے یہ ٹی وی دیکھتی ہوں کہ بھائی یہاں پہ آپ آئی ہوئی ہیں. آپ کا پورا نام ہے؟ آواز کیوں کٹ رہی ہے؟ میں کہہ رہی ہوں ڈیئر, آپ کا پورا نام کیا ہے؟ عروسہ کو تو جانتی ہوں. جی جی, مشی خان ہے. او یس, رکی خان. جی جی جی, لیکن ہر وقت عروسہ صاحبہ کہتی ہوں, ہر وقت. اچھا, تو یہ بتائیں ڈیئر, آپ کہاں رہتی ہیں؟ میں تو ڈی ایچ اے میں رہتی ہوں ادھر. اچھا, تو میں بھی اسلام آباد میں ہی رہتی ہوں. مائی گاڈ, نہیں تو پھر یہ آواز کدھر چلی جاتی ہے؟ میں کہہ رہی ہوں میں آپ سے ملنے آؤں گی, اور عروسہ صاحبہ سے. نہیں, وہ میں ہی ہوں. عروسہ نہیں, آپ کی مدر ہے. نہیں, میری امی عروسہ نہیں. آپ فخر عالم کی امی کی بات تو نہیں کر رہی کہیں عروسہ؟ نہیں, میں آپ کی, کیونکہ آپ کی مدر میرے ساتھ جہاز سے آنا جانا کرتی تھی. وہ بھی ہاں جی جی, جہاز سے آتی تھی کراچی, جب میں جہاز میں موجود ہوتی تھی.
के लिए आपके साथ अच्छी कंपनी हो जाएगी। ठीक है इंशाल्लाह। आप अपना नंबर छोड़ दें मैम रक्षिंदा जी। मम्मी आपने बताया नहीं आपके पास जहाज था भाई। थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया। आई एम सॉरी देयर वाज अ लिटिल कंफ्यूजन क्योंकि आवाज़ एकदम से आउट हो जाती थी। आप दोबारा से कॉल कर सकते हैं। एंड अच्छा मैं गेस्ट के सामने अब क्या कहूँ उनको। अच्छा वैसे दैट्स सो स्वीट। मैं वैसे गेस्ट रूम में बैठा हुआ था तो मैंने आपसे रिक्वेस्ट भी कर दी है। क्या? वीकली ना बेसिस पे पुलिस या कहीं पे वार्ड एम्प्लॉयज या कोई भी वो खुली कचहरी लगाते हैं ताकि उनसे इंटरेक्शन हो सके पब्लिक। तो रिक्वेस्ट है कि आप भी कोई 3 कॉलर्स की रिक्वेस्ट है कि आपसे मिलना चाहते हैं वो, तो आप भी कुछ इस तरह का करें कि वो मीट एंड ग्रीट, मीट एंड ग्रीट कुछ इस तरह का। बेचारे बड़े परेशान हैं, बड़े फैंस हैं आपके। एक गुजरा वाला से आ ना जाए किसी दिन, ये ना हो मैं हूँ ही ना यहाँ पे और वो आ जाए। तो कोई आप ना एक अपडेट कर दें कि आज फैंस के साथ मैंने मिलना है, तो ये दिन और ये कैफे और ये दैट्स सो स्वीट। आई एम रियली क्या कहूँ नाज़रीन, कभी कभी अजीब सा फील होता है। बट ये कि आई एम सॉरी मुझे आपकी आधी आवाज़ कट रही थी। आप दोबारा से कॉल कर सकते हैं। कल भी शो है और परसों भी शो है इंशाल्लाह। तो अच्छा अब देखिए ना टॉपिक से हम लोग एजुकेशन में बात हो रही थी। अच्छा हम आते हैं अहमद की। अहमद आप भी ऑब्वियसली हम लोगों ने भी पढ़ा लेकिन हम पे इतना बोझ नहीं था कभी। आप पे था कभी इतना बोझ? नहीं बिल्कुल इतना बोझ नहीं था। मैं आजकल के बच्चों पे बोझ बहुत है। जब आते हैं बेचारे ऐसे थके टूटे, बात ही नहीं करते। अच्छा वैसे एक दो चीज़ें तो है कि हमारी डाइट डेफिशिएंसी भी हो गई है और थोड़ा एनवायरनमेंट का भी डिफरेंट हो गया, तो इस वजह से फोन भी घुसे रहते हैं। अच्छा दूसरी चीज़ मैं आपको बताऊं जो मैंने बड़ी फील की, अपनी फैमिली में भी फील की और बाहर भी, ग्रेड्स पे बहुत ज़्यादा फोकस है। इस पे फोकस होना चाहिए कि बच्चे के जो नशो नुमा हो रही है वो किस तरफ जा रही है, वो मेंटली और फिजिकली फिट है कि नहीं है। अनलेस कि यार आप सिर्फ ये सोचें कि बस वो A+ ले ले या एक्सीडेंट ले, उसी चक्कर में माएँ जो है उनके पीछे होती हैं, चाहे मार धाड़ भी हो रही होती है कि बस। अच्छा पता है उनको प्रेशराइज, और फिर पता है बच्चे आजकल सुसाइडल हुए हैं जी। इस पे मैं ज़रूर कमेंट करना चाहूँगी कि जो प्रेशर बिल्डअप हो रहा है अब इसमें वी ऑल आर पार्ट ऑफ इट। एब्सोल्युटली ठीक है ना। अब टीचर्स का रोल, टीचर्स आपकी एक नेशन की बैकबोन होती है, ठीक है ना। एंड उनका रोल बहुत इंपॉर्टेंट होता है। एक मेंटोर हैं, फैसिलिटेटर हैं, रोल मॉडल हैं। उसके साथ फिर ये मतलब कि एक पूरा पैकेज है, जो एक एनवायरनमेंट है जो एक बच्चे को मिल रही होती है। उसके बाद उसके पेरेंट्स हैं। आजकल जो इश्यूज़ और कंसर्न्स प्रेशर बिल्डअप हो रहे हैं आजकल, मोस्टली जो पेरेंट्स हैं दे आर वर्किंग पेरेंट्स, बोथ हस्बैंड एंड वाइफ आर वर्किंग। देन ऑफ कोर्स एक अच्छी बात यह है कि हमारी सोसाइटी में जितनी अवेयरनेस थी कि एजुकेशन लेनी है, पढ़ना है, बच्चों को पढ़ाना है, वो अवेयरनेस बहुत अच्छी बात है कि हमने बच्चों को पढ़ाना है, ये आ चुकी है। यस बस इसके साथ जो एक एक्स्ट्रा प्रेशर बिल्डअप हो रहा है, वो जो अनड्यू प्रेशर है, दैट इज कॉजिंग health problems in students. Of course. That is causing mental instability in students. वो pressure जो build up हो रहा है, वो उसको control करने की ज़रूरत है. And that pressure and stress trickle down होता है parents का बच्चों में. So हम जितना भी स्कूल की तरफ से हमारा जो जितने भी schools हैं, I'm now going to talk about general education in our country. देखिए एक हमारी जो focus है हमारा straight A's पे, जैसे इन्होंने कहा कि एक A लेना है. एजुकेशन का एक पार्ट है एकेडमिक्स, ठीक है ना. एक इंसान की पर्सनालिटी का एक पार्ट एकेडमिक्स होता है और उसके बाकी पार्ट्स भी होते हैं जिसमें उसको एक होलिस्टिक डेवलपमेंट चाहिए होती है, जिसमें उसकी ग्रूमिंग, उसमें एम्पैथी डालनी है, उसको सच बोलना सिखाना है, उसको अच्छा इंसान बनाना सिखाना है, उसको स्ट्रेस की एनवायरनमेंट में या प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल सिखाने हैं. वो कितना प्रेशर ले सकता है वो देखना है कि एक बच्चे की एक एकेडमिक्स पे फोकस करके बाकी चीज़ें हमने बिल्कुल भुला दी हैं. एकेडमिक्स इज़ वन पार्ट. पहले एक ज़माने में होता था कि तालीम के साथ तरबियत, बिल्कुल तालीम और तरबियत को आप अलग नहीं कर सकते. तालीम अगर आप दे रहे हैं तो वो कंप्लीट नहीं होगी जब तक आप उसके साथ तरबियत नहीं रखेंगे. और एक प्रेशर एक लेवल का दें, मतलब कि एक जो एक रैट रेस है ना फॉर गेटिंग स्ट्रेट एज. यस मेहनत करने की आदत आप डालें बच्चे में, लेकिन जो अनड्यू प्रेशर, बिकॉज वी मीट अ लॉट ऑफ पेरेंट्स, हमारी इतनी पेरेंटल लोगों के सामने इंसल्ट भी करना, अपने फिर कंपेयर करना उसके बच्चे के स्ट्रेट एज हैं. इसके आपको नहीं पता, हर इंसान हर बच्चा इंटेलिजेंट है, केपेबल है, उसमें टैलेंट है. आप उसको स्पेस दें टू ग्रो, टू ब्लूम इनटू समथिंग, वो बहुत अच्छा ग्रो करे. अल्लाह ताला ने हर इंसान को एक दिमाग दिया, इंटेलिजेंस दी है,
اور ہر ایک کا انٹرسٹ فرق ہو سکتا ہے. اگر وہ اکیڈیمکلی ٹھیک نہیں ہے یا اکیڈیمک سے نہیں کر artistically اچھا ہو وہ سکتا ہے. کریٹو ہو سکتا ہے, creative ہو وہ اسپورٹس میں اچھا ہو سکتا ہے, وہ کسی اور جگہ ایکسل کر جائے گا. اور اسی وجہ سے بچے جو ہے ڈرگس کی طرف جا رہے ہیں. ڈرگس کی طرف جا رہے ہیں. Absolutely. ایک اور ایشو جو پریشر بلڈ کر رہا ہے وہ ہے ہماری یہ جو ڈیجیٹل ہماری یوٹیوبز, ہماری جو پیرنٹس کو جو سوشل میڈیا جو فیس بک ہے, ٹویٹر وٹ ایور, جو ایج سے پہلے بچوں کا ایک جو اوور لوڈ آف انفارمیشن ہے اراؤنڈ دا ون چائلڈ, یہ ایک بچہ ہے نا, اس کے آگے پیچھے ایک اوور لوڈ انفارمیشن ہے. اس انفارمیشن میں ڈسائفر کرنا کہ کیا صحیح ہے کیا غلط ہے, وہ مشکل ہے. پیرنٹس کے لیے بھی مشکل ہو رہا ہے. ایک پیرنٹس آتے ہیں کہتے ہیں کہ ہمیں کہا کہ ہم نے سنا ہے کہ بچے کو اتنا ٹائم ٹیبلٹ پہ دینا چاہیے, اتنا دینا چاہیے, یہ کتاب پڑھانی چاہیے, یہ کرنا چاہیے. ہم ان سے کہتے ہیں کہ بچہ تو ایک ہی ہے نا, سو لیٹ دم. ایک تو ہمارے پاس اتنا ٹائم بھی پیرنٹس کے پاس نہیں ہے, کیونکہ وی انڈرسٹینڈ ہماری اب اکنامک کنڈیشن ایسی ہو گئی ہے کہ ہسبینڈ وائف دونوں نے کام کرنا ہے. بالکل کریں, بالکل کریں, لیکن وی ہیو ٹو ٹیک انڈرسٹینڈ کہ وہ ایک بچہ ایک انڈیویجول ہے, اس کی نیڈس ہیں, اور اس کی کھانے پینے, یس جیسے انہوں نے کہا کہ اس کی ہیلتھ کے لیے بھی, اور اس کی مینٹل نیڈس, سائیکولوجیکل نیڈس بہت زیادہ ہیں. آج کل بچہ پری نرسری میں آتا ہے تو وہ ایک ایموشنل اسٹریس اور پریشر میں آتا ہے. خدا کی ناظرین اپنے بچوں پہ رحم کریں خدا کے لیے. بالکل دیکھنا ہے. ایک چھوٹا سا میسج پلیز آپ, سوری میں بھی دیکھتی ہوں, آپ اپنا بھی پوائنٹ آف ویو دیں مجھے. اچھا آپ جا رہی ہیں پلاؤ کی طرف؟ یخنی پلاؤ چیک کر لوں, چل بتائیں. اچھا میں خاص طور پہ جو مائیں دیکھ رہی ہیں اور جن کے بچے 3 سے 5 سال یا 7 ایئرز میں ہیں, خدا کے واسطے ان پہ پریشر نہ ڈالیں. وہ بیچارے بچے ہیں, وہ تو اپنی لائف انجوائے کرنے کے لیے. اچھا آپ دیکھیں بچہ جیسے گروم کرتا ہے 7th 8th 9th اسٹینڈرڈ میں آتا ہے, وہ خود سے ایکسل کرنے لگ جاتا ہے. تو چھوٹے سے بچے ہیں, ان کا چائلڈہڈ ہے, ان کو رون کر رہی ہیں, ان کو انجوائے کرنے تھے. آج کل کے بچے کا چائلڈہڈ, وہ جو چائلڈ پہ جو ہم بچپن میں کھیلا کرتے تھے, وہ بالکل ختم. مطلب آپ مجھے یاد پڑتا ہے کہ مطلب ناظرین ہم لوگ کون سا کوئی جو ہے سکسیزفل ہیں, شکر الحمدللہ, ہم نارمل سکولز میں پڑھے ہیں, نارمل چائلڈہڈ تھا. اور یہ مجھے یاد ہے میں میتھس میں بہت کمزور تھی, تو میٹرک سسٹم میں آپ کو پتہ ہے 33 جو ہے پاسنگ مارکس ہوتے ہیں. تو اب مجھے ڈر ہوتا تھا ہو میرے تو بہت برے آئیں گے مارکس. تو میں گھر آؤں تو ممی اور بابا اللہ بخشے تو حیات تھے, اور ممی میں اب مجھے 34 پاسنگ مارکس ملے. تو میں اب آ کے نا کر کے اماں سوری, وہ پتہ ہے کیا مجھے میتھس میں 34 ملے. اچھا چلو دوبارہ سے کر لینا. بابا بھی کوئی بات نہیں دوبارہ کر لینا. تو اتنا مجھے سکون ہوتا تھا, یہ نہیں کہ کیا مطلب ہے تمہیں اس دن کے لیے ہم نے تمہارے اوپر پیسے خرچ کیے. اور پھر بچے کو گلٹ ٹپ, بھائی آپ نے اپنی مرضی سے پیدا کی ہیں, بچے نے تھوڑی کہا تھا مجھے پیدا کریں, اپنی مرضی سے آپ پیدا کرتے ہیں, پھر اسی پہ لگاتے ہیں گلٹ ٹپ. ایک بچے کی ایکسلنس صرف اس کے ایکیڈیمک پارٹ سے ڈیفائن نہیں ہوتی ہے, اس کی ساری اچھائی خراب کر دیتے ہیں. اس میں جو بھی ابیلٹیز ہوتی ہیں, جو بھی اس میں پوٹینشیل ہوتا ہے, وہ صرف ایک 10 out of 10 کے ٹیسٹ سے وہ 0 ہو جاتا ہے. اس بچے کا کانفیڈنس ختم ہو جاتا ہے, وہ گرو نہیں کر پاتا. اٹس اوکے, ہم یہ نہیں سکھاتے بچے کو کہ اٹس اوکے ٹو فیل, اٹس آل رائٹ, وی کین آلویز. ایک چیز جو بیسک ویلیوز انکلکیٹ کرنے والی بات ہے نا, محنت کریں, محنت کر کے بس لیو اٹ ٹو, مطلب کہ the rest is fine. پیچھے پڑ جاتے ماں باپ, بالکل جلاد بن گئے آج کل. اور بہت چھوٹے بچے پہ اتنا پریشر ڈال رہے ہیں بہت, کیونکہ آگے جا کے بڑے ہو کے انہوں نے پبلک ایگزامینیشن کا پریشر لینا ہے. ایک تو ہمارے آج کل کے ماں باپ نا لالچی بھی ہو گئے ہیں کہ یہ بچہ جو ہے آگے جا کے پھر ہمارے لیے کچھ کرے گا نہیں, تو مطلب پھر کیا فائدہ اس طرح. میں ویسے فیل کرتا ہوں کہ چھوٹا سا بچہ ہے, اس میں کیا سمجھ ہوگی, کیا کتنا پڑھ لے گا اگر 3rd یا 4th اسٹینڈرڈ یا پری نرسری جیسے آپ کہہ رہی ہیں, اس میں کتنی سمجھ ہے بیچارے میں, وہ کہ اس کی اگر مدر یا ٹیچر پڑھا دیں گی تو کچھ نہ کچھ تو وہ پک کر لے گا. جس طرح سے ایک ماں جس کی 35 سے 40 سال عمر ہے, وہ اپنے طریقے سے اس کو پڑھانا چاہتی ہے, تو بچہ اس طرح سے تو نہیں جا سکتا, کیونکہ اس کی بڑی ارلی ایج ہے, اس کی انجوائے کرنے کی ایج ہے, اس کی معصوم لائف ہے. وہ اس وقت نا یہ جو آپ نے ارلی ایج کی بات کی نا, دیٹ از دا ٹائم. ایکیڈیمکس یس از این امپورٹنٹ پارٹ, میں اس کو کبھی بھی ہم اس کو انڈرمائن نہیں کریں گے, لیکن اس وقت ایک بچے کی پرسنالٹی, بیسک ہیبٹس گروم ہو رہی ہے. دیٹ از دا ٹائم جب کہ بچہ ایک اسپونج کی طرح ہوتا ہے, وہ جو کچھ اس کی انوائرمنٹ میں ہوتا ہے وہ اس کو ایبزارب کرتا ہے. سو اس وقت اس میں یہ ایٹریبیوٹس ڈالنے, اسٹرینتھ ڈالنی, کانفیڈنس ڈالنا, ایمپتھی ڈالنی, سچ بولنا,
गलत नहीं, और ये सही नहीं सिखाते आजकल। ये नहीं, ये डालने के बजाय उसको फर्स्ट आना हर चीज में। देखिए एम्पैथी, जानवरों से प्यार, दरख्तों से प्यार की चेक करना, कि उसको तमीज सिखाना कि बेटा कोई आए तो उसको सलाम करते हैं। उस वक्त इसका ग्रेड को जरूरत क्या है, करना इसकी जो बहुत आपका जरूरत बच्चा इतना, मेरा तो कभी कभी दिल चाहता है कुछ बच्चों को 2-4 चपेड़े मार दूं क्योंकि वो इतने बदतमीज होते हैं, आगे लेट जाएंगे यूं करके, सलाम नहीं इस करेंगे। पॉइंट को अगर आप परमिशन दें तो मैं इसको एलाबोरेट करूं। सॉरी मैम, एक मिनट मैं जरा इसको यखनी पुलाव इसको आज तैयार हो पुलाव गया को इलाबोरेट फिलहाल करूं। Looks yummy. एक मिनट, ये देखें नाज़रीन, आज की जो आसिफ ने लाहौर से फरमाइश की थी यखनी पुलाव की, और साथ में इसके है रायता। रायता इज सर्व। ये देखें मैंने ऊपर हरी मिर्चें डाल दी हैं, और आप लोगों के लिए भी मैं थोड़ा सा डाल रही हूँ ताकि आप लोग टेस्ट करें। नाज़रीन तरा, ओ नहीं, टेस्ट तो करने दें, एक सेकेंड, गरम गरम टेस्ट करना पड़ता है। जबरदस्त नाज़रीन, माशाल्लाह, खाइएगा ज़रूर और बनाइएगा ज़रूर। थैंक यू। सॉरी मैम, बताइए। जी जी, जो आप बिहेवियर की बात अभी आपने जी। की, दैट इज़ एक्सट्रीमली इम्पॉर्टेंट। अभी आजकल हम नोटिस कर रहे हैं कि बच्चों का बिहेवियर बहुत अग्रेसिव हो गया है, बिकॉज यू नो तंग आ गए हैं ना? पेरेंट्स कहते हैं कि हमारी इंस्ट्रक्शंस नहीं मान रहे, दे आर वी हैव नो कंट्रोल ओवर देम, ये सब कुछ। इसका रीजंस को फाइंड आउट करने की ज़रूरत है। और बेसिकली आजकल जिस मीडिया से बच्चा एक्सपोज हो रहा है, जैसे कार्टून्स, वो इतने वायलेंट गेम्स हैं, वो इतने वायलेंट कार्टून्स और इतनी वायलेंट वीडियो गेम्स हैं जिसमें सिवाय मार धाड़ एग्रेशन के और कुछ भी नहीं है। और वो छोटा बच्चा जब उसमें 3-4 घंटे पर डे इन्वॉल्व रहता है तो वो उसकी ऑफ कोर्स पर्सनैलिटी में एम्बेड हो जाता है। सो उसकी एग्रेशन उन चीज़ों से भी आ रही है। बल्कि पिछले दिनों आपने सुना होगा कि एक गेम से इंस्पायर होके उसने अपने फैमिली में बिल्कुल, शूटिंग कर दी, वो और एक death हो पबजी गई थी। गेम है शायद, और जी, एक जी, और जी। उसको तो प्लीज बैन करवा दें। हमने बिल्कुल बैन। ये आपके लिए। थैंक यू सो मैम मच। एक नाज़रीन, ये मैं इनको खिला रही हूँ अभी, एक चाहिए लें। थैंक यू। और उसके बाद हम एक क्विक से ब्रेक पे जाएंगे, वापस आएंगे, सो वील कंटिन्यू आवर वेरी वेरी इंफॉर्मेशन वाली जो गुफ्तगू है। तो लेते हैं क्विक सा कमर्शियल ब्रेक। और कप चावल बनाने हैं, 4 टीस्पून डाल दें। 4 टीस्पून। गलती की गुंजाइश है ही नहीं। बस अब ये तो मैंने सीख लिया। नाज़रीन वेलकम बैक। मुझे मैम नबीला खालिद साहबा ने बताया कि 1 कप राइस अगर है तो 1 टीस्पून उसमें डलेगा, और पुलाव में जब तक नमक सही ना हो तो बिल्कुल मजा नहीं आता, बिल्कुल मजा। तो मेरे साथ कैसा बना बताएं फैजान? पुलाव तो बहुत अच्छा Perfect, बहुत ही है। अच्छा। और मैं वैसे आपकी तारीफ इसलिए भी ज़्यादा करूंगा क्योंकि आप शो भी कर रही हैं, आपका और पुलाव भी दिमाग बना रही हैं। इंटरेक्शन उस तरफ भी है, कॉलर के साथ भी है, हमारे साथ भी है, और वहाँ पे भी है। बस यार, तो ये जो मल्टीटास्किंग है ना आपकी, तो आई मस्ट अप्रिशिएट। थैंक यू सो मच। मुझे भी अपने प्रोग्राम में बुलाना GTV में। कराची कब आ रही हैं आप? अरे कराची में करते हैं? कराची में? वो तो आती रहती तो हूँ कराची ना। आना कौन सा मुश्किल है? कराची तो मेरा दूसरा घर है। बस ठीक है, पहला घर है, दूसरा ही है। बस आप कराची आए और फिर इंशाल्लाह हम वहाँ होंगे और आप यहाँ होंगी। इंशाल्लाह इंशाल्लाह। नाज़रीन मेरे साथ नबीला खालिद साहब हैं, इनसे बातचीत करेंगे। अहमद फैजान का एक ज़बरदस्ती शोरील है, वो चल के देखते हैं, उसके बाद वापस आते हैं। वेरी नाइस भाई, वेरी नाइस, जबरदस्त। और ये कि मॉडलिंग भी करते हैं? अच्छा, मॉडलिंग तो साथ साथ चलती रहती है, लेकिन मेरा जो अच्छा कराची जाए ना तो वहाँ पे बहुत सारी चीज़ें, आपको तो पता ही है। हाँ, वहाँ हर चीज़ का आपको मॉडलिंग शुरू भी हो है, जाता एक्टिंग भी है, होस्टिंग भी है, हाँ। न्यूज़ चैनल्स भी हैं। तो मेरा जो इंटरेस्ट आहिस्ता आहिस्ता जो डेवलप हुआ है ना, वो होस्टिंग की तरफ हो गया है।
अच्छा, उसकी एक वजह ये भी है कि मुझे ऑफ द कैमरा तो शायद बोलने का शौक बिल्कुल भी नहीं, मैं चुप करके आराम से बैठा रहता हूँ, मुझे कहेंगे 2 घंटे मैं बैठा रहूँगा आराम से, लेकिन ऑन कैमरा जब कैमरा स्टार्ट होता है तो मेरा दिल करता है मैं बोलता रहूँ। तो होस्ट को तो फिर आपको पता है ये और चाहिए ये था कि कि वो उसमें ये भी है कि आप एक स्पेसिफिक टाइम तक काम करते हैं और उसके बाद एग्जैक्टली ये भी है, और 1 से 2 घंटे या 3 घंटे आपने काम करना है, उसके बाद अपनी लाइफ एंजॉय करें आप, उसके बाद बल्कि अगर आप कोई ड्रामा में आपका कोई चांस है तो वो शूटिंग भी कर, लेकिन वो दोनों काम साथ साथ बड़े मुश्किल है वैसे मेरे ख्याल से। तो होस्ट अगर आप चल रहे हैं ड्रामे में मुझे लगता है कि टाइम बड़ा वेस्ट हो जाता है। अब मैं आपको बताऊं कि अगर 8 घंटे की शिफ्ट है हाँ, तो वो 10 घंटे भी चली जाती है, 12 घंटे भी चली जाती है, जाने का टाइम है लेकिन वापसी का टाइम आपको नहीं पता। और ये कि ये होता है कि जो सीनियर एक्टर्स होते हैं वो पहले आते ही ना अपना काम करवाते हैं, दूसरा आदमी बेचारा मक्खियाँ मार के ना उसके जो मेकअप है वो कहीं और ही चला जाता है, कराची के मौसम में मेकअप और बाल आपके खराब हो चुके होते हैं जब तक आपके और फिर एनर्जी भी चली जाती है चली ना, जाती है, एनर्जी सही बात भी। है। तो इसी को तो स्ट्रगल कहते हैं, यही असल स्ट्रगल तो ये है। आप करें ना, हम तो कर चुके आपने तो एक राज किया है पाकिस्तान की ड्रामा नहीं, आपको अंदाज, अभी तो आपका 20 दिन में काम खत्म होता है ना, हमारा वीकली एपिसोड शूट होता था, तो अगर 14 एपिसोड्स है ना तो 14 हफ्ते आप स्टक हैं पीटीवी के साथ, 14 हफ्ते आप रोज जाते हैं सुबह 10 बजे और रात को 10 बजे वापस आते हैं। अब तो आसान हो गया ना काम, 20 डेज में योर वर्क इज डन, उसके बाद आप कुछ और करें। उस वक्त आप एक सीरियल था तो एक सीरियल के लिए आप फिर ये नहीं कि जी मेरा काम खत्म करें मैं जा रहा हूँ सैन फ्रांसिस्को और बाकी का काम बाद में करना है। तो जो डिफरेंस आया ना वो ये भी है कि 20 दिन में काम खत्म करके आप इतने पैसे भी कमा लेते हैं कि आप सैन फ्रांसिस्को भी चले जाएंगे, दुबई भी चले जाएंगे, एक ब्रेक भी ले मालदीव्स लेंगे, भी चले जाएंगे, और आके फिर एक नया प्रोजेक्ट करेंगे, फिर 20-25 दिन और फिर ऐसे। तो उसके नाज़रीन जो चेक मिलता था ना वो मैं आपको बता ही नहीं सकती हूँ। पीटीवी का चेक हमें अंदाजा है कितने का होता है। सो अच्छा, कमिंग बैक टू हमारा नाज़रीन, टाइम का पता ही नहीं चला माशाल्लाह से, बड़ा ज़बरदस्त। आपका इंस्टाग्राम है अहमद? मेरा इंस्टाग्राम है FAI, बता सकते हैं ना, हाँ। FAIZN_FZN1, आप उस पर जाके मुझे फॉलो कर सकते हैं। इतना मुश्किल क्यों बनाया है, आसान सा बनाते। फैजान थोड़ा यूनिक बनाने का FAIZAN_FZN1 FZN1, ओके, ये रिकॉर्ड हो गया तो- FAIZAN_FZN1 ZN1 रिकॉर्ड हो गया है, वो बाद में रिपीट पे लोग देख के उसको फॉलो कर सकते हैं। कर लेंगे तो बड़ा इंटरेस्टिंग किस्म का, शायद आपके लिए हो या ना हो, लेकिन जाएंगे तो शायद पता चल जाए। नहीं कुछ अच्छा है उस पे, आप देखिए, जरूर फॉलो करें मुझे। आपसे अगर कांटेक्ट करना हो तो जी आई एम नॉट अ वेरी सोशल मीडिया पर्सन, फेसबुक और ट्विटर इंस्टाग्राम पे, बट ऑफ कोर्स आई कैन शेयर माय ईमेल Okay. एंड एनी टाइम जी अगर किसी के कोई क्वेश्चंस हो या कुछ हो तो आई विल शेयर आफ्टर द प्रोग्राम, आई विल शेयर इट विद यू। और आप ओके, जरूर आप जो है नेक्स्ट टाइम। नाज़रीन, आज का जो सवाल का जवाब है वो है डिस्को दीवाने, जो नाज़िया हसन अल्लाह उनको जन्नत में जगह दे, उनका सबसे पहला एल्बम था जो कि सुपर डुपर हिट था, पूरी दुनिया में उसने धूम मचा दी थी, और उसी के ऊपर चल के आंसर का डिटेल जवाब भी देख लें आप, तो पागल हो जाते हैं। सो नाज़रीन, टाइम शॉर्ट है हमारे पास, अभी है ना टाइम, 15-20 मिनट है। नाज़रीन, आज हमने घड़ी नहीं पहनी, इस वजह से गड़बड़ हुई। सबसे पहले तो मैं जो है वेलकम करना चाहूँगी, खुश आमदीद मुख्तार हामिद राजा भी आ चुके हैं बड़े दिन बाद, चेक शर्ट पहन के कूल लग रहे हैं। क्या बात। सो अच्छा मैम, नबीला खालिद साहब को अच्छा सा, would you like to share a message with all the people? जी बिल्कुल, मैं यही एज ए एजुकेशनिस्ट, जो मैंने इतनी जर्नी है मेरी एजुकेशन में, मैं यही सबसे कहूँगी कि हमारा इस वक्त द नीड ऑफ द नेशन है कि हमारा एक टीचर जो एक कम्युनिटी है उसको एक तो ड्यू रिस्पेक्ट दी जाए उनको, और टीचर्स को ऑन द अदर हैंड बोथ वेज उनको अपनी प्रोफेशनल डेवलपमेंट पे खुद से काम करना है। वी हैव टू, बिकॉज एक फैसिलिटेटर है वो एक रोल मॉडल है, पेरेंट्स एक रोल मॉडल हैं, ये जो न्यू जनरेशन है अब आ रही है ये हमारा बहुत बड़ा ख़जाना है, ये एसेट है जिसने आगे जाके इस मुल्क को चलाना है। और द पीपल हु आर वर्किंग विद दीज स्टूडेंट्स, जो इनके साथ डेली कांटेक्ट में रहते हैं, जो टीचर्स हैं, उनको अपने आप को इक्विप करने की ज़रूरत है। वन मैसेज फॉर देम कि वो अपने आप को प्रोफेशनली डेवलप करें, नॉट ओनली कि एक नॉलेज कन्वे करें, उनकी पर्सनालिटी की डेवलपमेंट, उनको वैल्यूज़ सिखाना, उनको मॉरल्स, उनके एथिक्स, उन पे काम करने की ज़रूरत है, ताकि वो 10 साल बाद अगर स्कूल से निकलें तो एक अच्छा इंसान बन के निकलें और एक अच्छा पाकिस्तानी बन के निकलें।
اور پیرنٹس کے لیے میرے ایک چھوٹا سا میسج یہ ہے کہ ایک پیرنٹ ٹیچر اور چائلڈ کا ایک ٹرائنگل ہوتا ہے اور اس کا بیسک اس کی اسکیفولڈنگ ایک میوچل رسپیکٹ ہے اوکے اور ایک میوچل ٹرسٹ ہے. سو یہ رکھنا ٹرائنگل کو ایک ایکٹیو رکھنا, بڑا ضروری ہے. کوآرڈینیشن رکھنا, اپنے بچوں کی جو تربیت ہے اس پہ فوکس کرنا along with the academics, یہ ایکسٹریملی امپورٹنٹ ہے. ٹھیک ہے, یہ جتنے پیرنٹس ہیں یہ ان کے لیے میسج ہے. ونڈرفل, زبردست. احمد, فیضان, آپ یہ مجھے بتائیں کہ آپ کو گانا کون سا پسند ہے آج کل, جلدی سے بتا دیں. گانا مجھے بالکل بھی نہیں پسند. یہ کیسے ہے؟ آپ کا اسٹار کیا ہے؟ لبرا. لبرا. آپ کا ہے کیپریکارن. اچھا, گانا مجھے سننا پسند ہے, وہ بھی اگر کوئی ہوسٹ سامنے بیٹھی ہو تو ان سے. نہیں ہو جو, یہ کیا بات ہے, گانا کچھ تو سنتے ہوں گے. حسن رحیم نہیں پسند تم کو, پسوڑی نہیں پسند تم کو؟ نازیہ حسن بہت اچھی ہیں, عاطف اسلم کو سنتا ہوں میں, لیکن سننے کی حد تک. اچھا یہ بتائیں کہ آگے شادی کا کیا رہتا ہے؟ اچھا, بات اصل یہ ہے کہ سب کے ویسے اپنے اپنے گولز ہوتے ہیں, تو میرا ایک مائنڈ سیٹ یہ ہے کہ میں جو لائف میں کرنا چاہتا ہوں وہ پہلے اچیو کر لوں, اس کے بعد پھر شادی کی طرف بڑھیں گے. ابھی تو میں نے نہیں مطلب امی نے کیا کہا, اپنی پسند سے, میوچل پسند سے؟ میرے جو بڑے بھائیوں کی شادی ہو چکی ہے, ماشاءاللہ 2 بچے بھی ہیں ماشاءاللہ, تو اس کے بعد باری میری آتی ہے, تو میرے پہ پریشر پڑتا ہے تھوڑا سا, لیکن میں کسی طرح ادھر ادھر سے کر لیں گے کچھ عرصے بعد. ابھی 5 سال آئے تو 2 سال, پھر 1 سال ایسے. تو ٹارگیٹ یہ ہے کہ پہلے کچھ کر لیں زندگی میں, اس کے بعد پھر شادی بھی کر لیں گے. لولی ہیونگ بوتھ آف یو. بہت شکریہ آپ کا, بہت شکریہ. کوئی اچھا سا کوئک سا پیغام دے دیں. کوئک سا پیغام یہ ہے کہ اگر آپ کی لائف میں سیٹ بیکس آ جاتے ہیں, یہ ہم روٹین لائف میں بھی دیکھتے ہیں, تو آپ صرف ایک چھوٹی سی ایگزامپل سوچ لیں کہ آپ کی جو ہارٹ بیٹ ہے وہ اپ ڈاؤن ہوتی رہتی ہے. اگر وہ اپ جا کے رک جائے گی یا ڈاؤن ہو کے رک جائے گی تو لائف رک جائے گی. تو اس کو تھوڑا سا سمجھنے کی کوشش کریں, کیونکہ اگر اندھیرا آئے گا تو اندھیرے کے بعد روشنی بھی آنی ہے. تو اس لائف کو تھوڑا سا انجوائے کریں, تھوڑا سا صبر کے ساتھ اسٹے پیشنٹ, لائف اچھی ہوگی انشاءاللہ. تھینک یو سو مچ بوتھ آف یو. ایک پکچر, ویری نائس, زبردست. It was great having both of you. ناظرین, آج کا شو جو ہے ریپیٹ میں کل صبح 10:30 بجے دیکھنا نہ بھولیے گا. نہیں, کل صبح نہیں, I'm sorry, معاف کیجیے گا, رات کو 10:30 بجے دیکھنا نہ بھولیے گا, اور صبح 5:30 بجے فار اوورسیز پاکستانیز. انشاءاللہ میں آپ سے ملوں گی کل شام کو, معاف کیجیے گا, کل صبح 9:30 بجے. اور تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں, گھر والوں کا خیال رکھیں, ملک سے پیار کریں. ٹیک کیئر, اللہ حافظ. مل کے کہتے ہیں پاکستان زندہ باد.